दोस्तों, ताबूत सकीना एक संदूक का नाम है जो शमशाद की लकड़ी का बना हुआ है। इस संदूक में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा और उनकी जूतियाँ, हजरत हारून अलैहिस्सलाम का अमामा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, तौरेत की तख्तियों के चंद टुकड़े, कुछ मन्नो सलवा और बहुत से अंबियाए अलैहिस्सलाम की सूरतों के हुलिये वगैरह मौजूद थे। बनी इजराइल में ये संदूक बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत समझा जाता था। ये लोग जब कुफार से जिहाद करते और कुफार के लश्करों की कसरत और शानो शौकत देख कर डर जाते तो वो इस संदूक को अपने लश्कर के साथ रख लेते थे। इस संदूक के रहमतों और बरकतों का ऐसा ज़हूर होता कि उनके दिलों में सुकून इत्मीनान पैदा हो जाता और उनके लरसते हुए दिल पत्थरों की चट्टानों से ज्यादा मजबूत हो जाते। आसमान से फतह नुसरत नाजिल होती और ये जंग में फतहियात हो जाते। बनी इजराइल में जब कोई इख्तिलाफ पैदा होता तो ये लोग इसी संदूक से फैसला कराते थे। संदूक से फैसले की आवाज आती थी। ये संदूक जो तारीख में ताबूत सकीना के नाम से मशहूर है, बनी इजराइल में अल्लाह की रहमत, बरकत और फतेह की नाज़ुल का निहायत मुकद्दस और बेहतरीन जरिया समझा जाता था। मगर जब बनी इजराइल तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गए और उनकी सरकशी और बदअमालियाँ अपने उर्ज पर पहुँच गए तो उन पर अल्लाह का अजाब आया। कुफार की एक कौम अमालिया ने एक बहुत बड़े लश्कर के साथ इन लोगों पर हमला कर दिया। इन काफिरों ने बनी इजराइल का कत्ले आम करके उनके इमारतों को तोड़ फोड़ कर सारे शहर को तहस नहस कर डाला और इसी मुकद्दस संदूक को भी उठा कर ले गए। ये जानना जरूरी है कि ये ताबूत सकीना इनके पास कहाँ से आया था। तो ताबूत सकीना इस संदूक को हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपने साथ जन्नत से लेकर आए थे, जो कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दूसरे नबियों तक मुंतकिल होता रहा और यहाँ तक कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक मुंतकिल हुआ। तो जब ये सारे नबी इस दुनिया से चले गए, बनी इजराइल जो कि खुद को हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की कौम मानती है और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दिन को फॉलो करती है, तो इन लोगों ने इस संदूक पर कब्जा कर लिया। मगर कौम अमालिका ने इन्हें तबाह बर्बाद करके ये संदूक अपने साथ ले गए। कौम अमालिका के कुफार ने इस मुकद्दस संदूक को निजासत गंदे कूड़े खाने में फेंक दिया। इसकी बड़ी बेअदबी की, जिसके अंजाम में इन पर ये बवाल पड़ा कि ये लोग तरह तरह की बलाओं और बीमारियों से मुब्तला हो गए, जिसमें कौम अमालिका के शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गया। यहाँ तक कि इन काफिरों को यकीन हो गया कि इस मुकद्दस संदूक की बेअदबी का अजाब हम पर नाजिल हुआ है। तो इन काफिरों की आंखें खुल गई और इन्होंने इस संदूक को एक बैलगाड़ी में रखकर उन बैलों को बनी इजराइल के बस्तियों की तरफ फेंक दिया। हजरत समीउल अलैहिस्सलाम जब नबूवत से सरफराज किए गए तो उनके ज़माने में कोई बादशाह नहीं था। जो बनी इजराइल की कौम ने अपने दरखास्त की कि आप किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए। आपने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हजरत तालूत को बादशाह बना दिया, जो बनी इजराइल के सबसे ज्यादा ताकतवर और सबसे बड़े आलिम थे, लेकिन बहुत ही गरीब और मुफलिस थे। बकरियों की चरवाही करके जिंदगी बसर करते थे। इस पर बनी इजराइल को एतराज हुआ कि तालूत को ताल्लुक शहरी खानदान से नहीं है, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। इससे ज्यादा तो बादशाह के हकदार हम लोग हैं, क्योंकि हम लोग सही खानदान से ताल्लुक रखते हैं। एक गरीब और मुफलिस इंसान भला तख्ते शाही के लायक क्यों हो सकता है। बनी इजराइल के इन एतराजों का जवाब देते हुए हजरत सामुएल अलैहिस्सलाम ने
یہ تقریر کی اس کا تعجب میری طرف سے نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ کا حکم ہے جس نے اسے بادشاہ کے لیے چن لیا ہے۔ پھر ظاہر بھی وہ تم سے بڑا عالم ہے اور بہت ہی طاقتور، شکیل و جمیل اور بہادر اور لڑائی کے خون سے پوری طرح واقف ہے۔ اللہ اپنے ملک جسے چاہے دے اور اللہ وہ علم والا ہے۔ اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ اے تمہارے پاس وہ تابوت جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین ہے۔ چنانچہ تھوڑی دیر بعد فرشتے آسمان اور زمین کے درمیان اس تابوت کو اٹھائے ہوئے سب لوگوں کے سامنے آئے اور حضرت طالوت کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا۔ اس تابوت کو دیکھ کر انہیں طالوت کی بادشاہ کا یقین ہو گیا اور تمام بنی اسرائیل نے حضرت طالوت کی بادشاہی کو تسلیم کر لیا۔ جب حضرت طالوت بنی اسرائیل کے بادشاہ بن گئے تو آپ نے بنی اسرائیل کو جہاد کے لیے تیار کیا اور ایک کافر بادشاہ جالوت سے جنگ کرنے کے لیے اپنی فوج کو لے کر میدان جنگ میں نکلے۔ اس واقعہ کا ذکر قرآن کے سورہ بقرہ میں ہے جس میں تابوت سکینہ کا بھی ذکر آیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام جالوت کی لاش کو گھسیٹتے ہوئے لائے اور اپنے بادشاہ حضرت طالوت کے سامنے ڈال دیا۔ اس پر حضرت طالوت اور بنی اسرائیل بے حد خوش ہوئے۔ حضرت طالوت نے اعلان کے مطابق اپنی شہزادی کا نکاح حضرت داؤد علیہ السلام سے کر دیا اور انہیں اپنی آدھی سلطنت کا بادشاہ بھی بنا دیا۔ اس واقعے کے 40 سال کے بعد جب حضرت طالوت کا انتقال ہوا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے، اور جب حضرت سموئیل علیہ السلام کی بیوی وفات ہو گئی تو اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو بادشاہ کے ساتھ ساتھ نبوت سے بھی سرفراز فرما دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کی زبردست خواہش تھی کہ وہ اس صندوق یعنی تابوت سکینہ کے لیے ایک مستقل گھر بنوائے تاکہ یہ محفوظ رہے۔ آخر جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دور میں یہ گھر تعمیر کروایا جو ہیکل سلیمانی کے نام سے مشہور ہوا، پھر اس محل میں تابوت سکینہ کو رکھا گیا۔ مگر 895 قبل مسیح میں جب ایک ظالم بادشاہ بخت نصر سے بنی اسرائیل پر حملہ کیا تو دوسری عمارتوں کے ساتھ ساتھ ہیکل سلیمانی کو بھی تباہ و برباد کر دیا۔ اس افراتفری میں تابوت سکینہ غائب ہو گیا اور آج تک اس کا کوئی پتہ نہیں چل سکا، مگر روایت میں یہ ملتا ہے کہ اس تابوت کو آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ مگر بہت سے مفسرین نے اس بات کے بارے میں یہ کہا ہے اللہ اس تابوت کو امانت کے طور پر اپنے نیک بندوں کے حوالے کر دیتے ہیں، اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ شیخ ابن عربی اللہ رحمہ کے پاس جو تابوت تھا شاید وہ تابوت سکینہ ہی تھا، جس کے ذریعے شیخ ابن العربی ارطغرل غازی اور عثمان غازی کے رہنمائی فرماتے رہے۔ شیخ ابن العربی نے اوٹومن امپائر یعنی سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھنے میں سب سے بڑا کردار ادا کیا، اور یہ صندوق وقت کے ساتھ ساتھ وقت کے بڑے بڑے عابد زاہد کے پاس منتقل ہوتا رہا، اور آخر میں اس صندوق کو لے کر حضرت امام مہدی ظاہر ہوں گے۔ مگر یہودیوں کے مطابق یہ صندوق ہیکل سلیمانی کے اندر دبا ہوا ہے جو کہ فلسطین میں ہے، اسی لیے یہ یہودی لوگ کئی سالوں سے اس صندوق کو حاصل کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ مسجد اقصی کے نیچے ہے ہیکل سلیمانی، اور ہیکل سلیمانی کے اندر یہ صندوق دبا ہوا ہے، اور جس کے ہاتھ یہ صندوق لگ جائے گا وہ پوری دنیا پر راج کرے گا، کیونکہ یہ صندوق بہت ہی مقدس ہے۔ مگر ہمارا یہ ایمان کہتا ہے کہ اس صندوق کو لے کر امام مہدی ظاہر ہوں گے اور ان یہودیوں کا خاتمہ کر دیں گے۔